बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक तो शहबाज शरीफ साहब को भी रिलीफ मुसलसल मिल रहा है। आज जो है वो आशियाना इकबाल रेफरेंस जो था उसमें भी साबिक़ वज़ीर आज़म बरी हो गए हैं। नवाज शरीफ की ज़मानत गुज़श्ता दिनों एवन फील्ड वाले केस में हो चुकी है, लेकिन ये तो बरी हो गए हैं बाकायदा शहबाज शरीफ साहब। इसके ऊपर थोड़ी सी बात करेंगे क्योंकि शादियाने बजाए जा रहे हैं इसके ऊपर। दूसरा हम बात करेंगे कि कुछ ऐसे इदारे हैं जहां पर क़वायद व ज़वाबित की जो धज्जियां बखेर कर जो फैसले किए जाते हैं और उन फैसलों के जो फिर नताइज आते हैं वो कोई नताइज इतने पायदार नहीं होते। उसके ऊपर भी बात करना बहुत ज़रूरी है, इस वजह से भी कि अभी उन इदारों के हवाले से, उनकी कारकर्दगी के हवाले से अगर बात करें तो करप्शन, बदनवानी बहुत ज़्यादा है। ख़ास तौर पर ऐसे इदारे जो कि जिसमें पैसा बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, बहुत ज़्यादा अरबों खरबों रुपए के फंड्स हैं। ये वजारत हाउसिंग है, नेशनल हाईवे अथॉरिटी है, तो वजारत हाउसिंग का ही इदारा है ये, जिसको हम फेडरल गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हाउसिंग अथॉरिटी। उनके अंदर भी कुछ बदनवानियाँ ऐसी सामने आई कि मुबैना तौर पर जो नए डीजी आए हैं ज़फ़र इकबाल, उन्होंने भी जो इसके जो मुख्तलिफ रिहायशी मनसूबों के जो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट्स हैं, उनके जो अफसरान हैं जिनके ऊपर इल्ज़ामात हैं, उनको 6 माह की एक्सटेंशन जो है वो दे दी है, तौसीह दे दी है, जिसके ऊपर सवालिया निशान उठाए जा रहे हैं। हमारा प्लेटफॉर्म हाजिर है, अगर हाउसिंग अथॉरिटी के तर्जुमान या ख़ुद डीजी साहब इसके ऊपर अपना रद्द-ए-अमल देना चाहते हैं तो वो बिल्कुल दे सकते हैं, क्योंकि इन्होंने करोड़ों रुपए के जो फंड्स हैं इन प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स के हवाले कर दिए हैं। और ये जो कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन हैं इनका अलमिया, ये सबसे बड़ा हमारे लिए भी जो सबसे बड़ी बात होती है वो ये है कि ये जब कोई प्रोजेक्ट लेते हैं तो उसको वक्त पर मुकम्मल नहीं करते। ये ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट्स जो हैं वो भरी पड़ी हैं इस हवाले से। वो पीएससी चूँकि मैं कवर करता हूँ, उसमें भी जब केसेस आते हैं तो जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट सरकारी हैं, यानी कि 2013 का एक मनसूबा 2013 में मुकम्मल होना था, वो आज तक मुकम्मल नहीं हुआ। उस वक्त तो उसकी लागत 1 अरब रुपए थी। एक मिसाल दे रहा हूँ मैं आपको। आज उसकी लागत जो है वो 13 से 14 अरब रुपए हो चुकी है। उसमें कमीशन खाया जाता है, उसका फिर वो PC1 दोबारा बनता है, फिर नज़र सानी शुदा, फिर और नज़र सानी शुदा वो PC1 होता है। और ये फिर कुछ लोग तो फिर फरार हो जाते हैं। ये इस तरह के जो कॉन्ट्रैक्टर जो सरकारी जगहों पे बैठे होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट लिया, कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर फिर कॉन्ट्रैक्ट मुलाजमीन स्टाफ रखा, मनसूबा मुकम्मल ना किया, पैसे एडवांस ले लेते हैं और फरार हो जाते हैं। ये अलमिया है। तो ये हाउसिंग अथॉरिटी के अंदर भी ये चीज़ें जो हैं वो हो रही हैं। और जो लोग, अब लोगों का ये कहना चाहिए कि जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स हैं मुख्तलिफ ठेकों के, तो वो उसकी उनका अगर आप तौसीह देते हैं तो इसके लिए बोर्ड की मंजूरी ज़रूरी होती है, जो कि नहीं दी गई। बोर्ड की मंजूरी का जो प्रोसेस है उसको मुकम्मल किया जाना चाहिए था, वो नहीं लिया गया। और ये मैं आपको बता दूं कि साबिक़ वफाकी वज़ीर थे मौलाना अब्दुल वासे, उन्होंने इसका जो था वो इसके ऊपर एतराज़ उठाया था तो कि इनको इस तरह तौसीह नहीं देनी चाहिए, और इसके लिए बाकायदा जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स अथॉरिटी का उससे इसकी मंजूरी जो है वो हासिल करना ज़रूरी है। लेकिन जब इस तरह की मंजूरियाँ मजाज फोरम से हासिल नहीं की जाती तो फिर सवालात उठते हैं, फिर करप्शन का शायबा बढ़ जाता है। और वो फिर जब करप्शन के इल्ज़ामात, जिस तरह मैंने अब आपको बताया कि ये एक नहीं है, इसके डॉक्यूमेंट भी हमारे पास इस हवाले से मौजूद है कि जिनको ये एक्सटेंशन दी गई है मुख्तलिफ जो प्रोजेक्ट डायरेक्टर्स है। मकसद क्या है? मकसद वही है कि भाई फिर मिल के खाएँ, मिल बाँट कर खाएँ। तो ये जो मिल बाँट कर खाने वाला एक काम है ना, इसको वो बंद जो है वो होना चाहिए।
اب آ جاتے ہیں، ایک یہ بھی ایک منصوبے کی کہانی ہے، یہ بھی ایک بہت بڑا پروجیکٹ تھا جس کے اندر ہم نے وہ بات کی کہ اس کے اوپر بھی شہباز شریف جب یہ وزیر اعلیٰ تھے تو اس وقت ان کے اوپر یہ بات اٹھائی گئی، یہ کہا گیا کہ انہوں نے آشیانہ اقبال جو منصوبہ ہے اس میں انہوں نے جو ہے وہ کرپشن کی ہے۔ تو عمران خان کے دور حکومت میں ان پر جو ہے وہ 2018 میں ریفرنس دائر کر دیا گیا تھا، جس میں بیوروکریٹس بھی نامزد تھے، اور اب یہ شہباز شریف صاحب سابق وزیر اعظم یہ ہیں جناب، ان کے ساتھ شاہد شفیق تھے، عارف بٹ، اسرار سعید، امتیاز حیدر، بلال کدوئی، سب کے سب، اور جس احتساب عدالت نے ان کو ملزم قرار دیا تھا اسی احتساب عدالت لاہور نے ان کو آج باعزت بری کر دیا ہے۔ پاکستان ہے، انصاف کے تقاضے ایسے پورے ہوتے ہیں، ہاں جی، ہم کچھ نہیں کہتے۔ اور جو دو مرکزی ملزمان تھے ندیم ضیاء اور کامران کیانی، ان کو جو وہ ہے پہلے ہی ریفرنس سے عدالت بری کر چکی ہے، یعنی کہ مرکزی ملزمان کو پہلے بری کر دیا گیا ہے، اور اس کے بعد یہ جو شریک ملزمان تھے ان کی بریت بھی ہو چکی ہے۔ 10 یہ ملزمان تھے ٹوٹل طور پہ، تو یہ جنہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے پیسہ کھایا ہے اس پروجیکٹ کے اندر بھی کروڑوں روپے، کیونکہ انہوں نے کرپشن کی بات شروع کی ہے، تو اس وجہ سے میں نے کہا کہ آج اسی موضوع کو موضوع رکھتے ہیں کہ بات یہ دیکھیے کہ سیدھی سی بات ہے کہ اگر بھائی یہ اس وقت غلط تھا منصوبہ تو پھر آپ ثابت کرتے ہیں، لیکن اگر اس وقت یہ غلط نہیں تھا اور کوئی کرپشن نہیں ہوئی تھی تو پھر ان کے خلاف ریفرنس کیوں بنایا گیا کہ 5 سال بعد ان کو آپ نے پھر بری کر دیا؟ اسی احتساب عدالت کا تھا نا کیس۔ تو یہ جو انصاف ہے، پھر آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ پاکستان میں جو انصاف ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے۔ تو یہ والی جو چیزیں ہیں اس کو دیکھا جانا بہت ضروری ہے۔ پھر امریکی اور برطانوی سفیر کافی متحرک ہے، وہ ملاقاتوں پہ ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ امریکی سفیر آج ملے ہیں ڈونلڈ بلوم جو ہیں نواز شریف سے، جہانگیر ترین سے، اور کل جو برطانوی ہائی کمشنر ہے جین میریٹ، وہ کل نواز شریف سے ملی تھی، آج وہ زرداری سے ملی ہیں۔ تو باتیں کیا ہو رہی ہیں؟ عام انتخابات ہوں گے نہیں ہوں گے، آپ لوگ حکومت میں آ گئے تو تعلقات کیا کریں، کیسے تعلقات ہوں گے، اسٹریٹجی کیا ہوگی، ہمارے ساتھ کیسے تعلقات ہوں گے، پالیسیاں کیا چلیں گی، دو طرفہ تعلقات کدھر جائیں گے، ان ایشوز کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ یعنی کہ ہم سے زیادہ امریکیوں اور برطانیہ والوں کو جو ہے وہ فکر لاحق ہو گئی ہے پاکستان کے عام انتخابات کے حوالے سے۔ جمہوریت کے نام کے اوپر وہ مضبوط جمہوریت کہتے ہیں، دیکھنا چاہتے ہیں، تو مضبوط جمہوریت کے اندر اس کی آڑ میں وہ کیا دیکھنا چاہتے ہیں وہ آپ کو بھی معلوم ہے، کیونکہ پاکستان کی سیاست میں جو بیرونی ہاتھ ہوتے ہیں نا، بیرونی قوتوں کا جو ہاتھ ہوتا ہے، چاہے وہ خلیجی ممالک ہوں، عرب ممالک ہوں، یا یہ یورپی اور مغربی ممالک ہوں، وہ ان کا ہاتھ ہوتا ہے، اس کو آپ جو ہے رد نہیں کر سکتے، اس کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے، وہ ہوتا ہے، یہ پنگے بازی کرتے ہیں اور یہ اپنا اپنا ایجنڈا لے کر آتے ہیں۔ ابھی دیکھیں انہوں نے فوری طور پر نواز شریف کو آتے ہی ڈونلڈ بلوم صاحب نے چٹھی ڈال دی کہ وہ ملنا چاہتے ہیں، تو ان سے ملاقاتیں شروع کر دی گئی، اور پھر عمران خان کے بارے میں باتیں ہو رہی ہے کہ وہ آیا ان انتخابات میں حصہ لیں گے نہیں لیں گے، نہیں لیں گے تو رزلٹ مانا جائے گا نہیں مانا جائے گا۔ لیکن سب سے بڑا سوال تو پھر وہی ہے، کیا 8 فروری 2024 کو عام انتخابات ہونے جا رہے ہیں نہیں؟ اس کو کلیئر کرنا اور اس کا جواب ملنا ہم سب کے لیے بہت ضروری ہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔